बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जुलाई बरोज़ुमा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ़्तारी मनसूख कर दिए गए हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब के तमाम इलेक्शन ट्राइब्यूनल को काम से रोक दिया था। आज समाअत हुई है इलेक्शन ट्राइब्यूनल में, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और एक बड़े इदारे ने उन तमाम लोगों को जो फॉर्म 45 के मुताबिक हारे हुए हैं उनको सीटें छोड़ने का मुतालबा कर दिया है। बहुत अहम पेशरफ सामने आई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो जो रिपोर्ट है वो भी जारी की है, वो रिपोर्ट शेयर की है, जो इदारे की रिपोर्ट है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जुडिशल कम्प्लेक्स जो मुकदमा था और ये जुडिशल कम्प्लेक्स वो केस है जो तोशा खाना में इमरान खान की पेशी थी और उस पेशी के वक्त जो वहाँ पर जो हालात बने, इमरान खान को अदालत पेश ना होने दिया गया, फिर वहाँ पर कई घंटे शेलिंग होती रही, पथराव होता रहा और इमरान खान ख़ुद कहते हैं कि मुझे उस दिन कत्ल करने की साजिश तैयार की गई थी। इमरान खान अपनी तकरीरों में बार बार ये इल्ज़ाम दोहराते रहे जब वो जेल से बाहर थे। और फिर ये मुकदमा दर्ज हुआ और उस मुकदमे में फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत को, हत्ता कि परवेज़ इलाही जो उस दिन मौजूद भी नहीं थे, उनको भी इस मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया था। तो अली अमीन गंडापुर वगैरह की जो केस है उस पर समाअत हुई। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उमर अयूब, शिबली फराज, अली नवाज़ अवान और दीगर की जुडिशल कम्प्लेक्स तोड़ फोड़ केस में ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त मुलतवी कर दी। उन पर समाअत हुई। ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की, ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त और समाअत मुलतवी कर दी। जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने समाअत की। समाअत के दौरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा उमर अयूब और शिबली फराज अदालत के सामने पेश हुए। PTI रहनुमाओं के वकील बाबर अवान, राजा ज़हूर और सरदार मसरूफ़ अदालत में पेश हुए। जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने तफ्तीशी अफसर से इस्तफ़सार किया कि मुलज़म मुबशर लतीफ़ की गिरफ़्तारी चाहिए। अफसर ने बताया कि नहीं चाहिए उनकी गिरफ़्तारी। बाद अदालत ने कर्नल रिटायर्ड आसिम को रोस्टम पर बुलाते हुए दरियाफ़्त किया कि आप इतने अरसे से कहाँ रहे हैं, आपकी ज़मानत 25 मई को खारिज हुई, आपने कब फ़ाइल की जिसमें आपने कहा कि मुझे गिरफ़्तार कर लिया गया था, अब वापस कितने अरसे बाद आए हैं। उस पर कर्नल रिटायर्ड आसिम ने जवाब दिया कि 6 माह बाद मैं वापस आया हूँ। जज ने मज़ीद दरियाफ़्त किया कि 25 मई 2023 को आपकी ज़मानत खारिज हुई और आपने जून 2024 में नई दरख्वास्त दायर की। उसके बाद अदालत ने अली नवाज़ अवान को रोस्टम पर बुलाया। जज ने रिमार्क दिया कि अली नवाज़ अवान नामज़द मुलज़िम है और इन्होंने 8 माह बाद ज़मानत की दरख्वास्त दायर की। वकील ने बताया कि वो शामिल तफ्तीश हुए और उसके बाद 9 मई वाक़यात हुए तो एबटाबाद में ज़मानत फ़ाइल की थी। उस पर जज ने इस्तफ़सार किया कि फ़ाइल में सर्टिफिकेट लगे हुए हैं, अदालतें इंसाफ के लिए होती हैं, तौहीन के लिए नहीं होती। बाद अली अमीन गंडापुर के वकील राजा ज़हूर ने जवाब दिया कि 1 महीने तक अली अमीन गंडापुर गिरफ़्तार है तो मगर पुलिस ने इस केस में गिरफ़्तारी न डाली। वकील ने मज़ीद कहा कि पुलिस के पास सारी मालूमात थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तमाम रिकॉर्ड पेश किया गया। उस पर जज ने कहा कि गलत ऑर्डर हुआ तो आपने किसी फोरम पर उस हवाले से रजू किया। वकील ने बताया कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत में इस्लामाबाद पुलिस ने तमाम मुकदमात की रिपोर्ट पेश की। जज ने इस्तफ़सार किया कि कोर्ट ने इस रिकॉर्ड की बुनियाद पर एक ऑर्डर कर दिया और उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। क्या एक इश्तिहारी रियायत का हकदार है, इश्तिहारी आम हकूक़ हासिल नहीं कर सकता? ये मुअज़्ज़ज़ चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की मतहत जो मुअज़्ज़ज़ जज साहब हैं उनकी जानिब से रिमार्क्स दिए गए। उन्होंने उस पर वकील ने जवाब दिया कि हम जब अदालत के सामने सरेंडर कर रहे हैं तो मतलब हमारी नीयत फ्रॉड की नहीं है। उसके साथ जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने परवेज़ मुशर्रफ, नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने के बाद मुलज़मान के हकूक़ के हवाले से हाई कोर्ट के केसेस का हवाला दिया। उस पर वकील ने बताया जब मेरा मौक्कल गिरफ़्तार था तो इश्तिहारी कैसे करार दिया जा सकता है, गिरफ़्तार शख्स को कैसे इश्तिहारी करार दिया जा सकता है, जब को है ही रियासत की कस्टडी में तो उसको कैसे इश्तिहारी करार दिया जा सकता है। उसके साथ अदालत ने वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को रोस्टम पर बुला लिया। जज साहब ने रिमार्क दिया कि अली अमीन साहब, एक केस में आप वारंट गिरफ़्तारी जारी किए गए, इसमें हाज़िरी लगवा दें। अली अमीन ने कहा कि मेरा एक ही मौक़िफ़ है कि मैं गिरफ़्तार था, मेरी और केसेस में गिरफ़्तारी क्यों नहीं डाली गई। जज ने कहा पुलिस ने जो किया वो गलत है, आपने इसके ख़िलाफ़ अपील क्यों नहीं की। बाद अज़ां जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने रिमार्क दिया कि समाअत 8 जुलाई को रख लेते हैं। अली अमीन ने इस्तदा की कि मुहर्रम के बाद रख लें, हमारे खैबर पख्तूनख्वा में मुहर्रम हसास होता है, मेरी वहाँ पे ज़िम्मेदारियाँ हैं और मुझे वो ज़िम्मेदारियाँ अदा करने दी जाएँ। उसके बाद अदालत ने केस की समाअत 29 जुलाई तक मुलतवी कर दी। अदालत ने कहा ठीक है, हम इस केस को 29 जुलाई को देखेंगे। ये 18 मार्च 2023 को इमरान खान की जो गिरफ़्तारी थी, उस गिरफ़्तारी में जो मुअज़्ज़ज़ अदालत में पेश होना था इमरान खान ने और वहाँ पर हालात ख़राब हुए थे और इमरान खान पेश नहीं हो सके थे, जिसके बाद फिर ये सारे का सारा मामला चला और सारी चीज़ें हुई।
اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے علی امین گنڈا پور کی گرفتاری کے جو وارنٹ تھے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دی ہے۔ علی امین گنڈا پور نے اسلام آباد کے تھانہ I-9 میں درج مقدمے میں جاری وارنٹ کی معطلی کی درخواست کی تھی۔ علی امین گنڈا پور نے خود کو عدالت کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری مصروفیات کے باعث عدالت میں حاضر نہیں ہو سکا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وارنٹ گرفتاری منسوخ کرنے کی استدعا کی، جس پر عدالت نے علی امین خان گنڈا پور کی گرفتاری کے وارنٹ منسوخ کرنے کی استدعا منظور کر لی۔ یہ وہ طاہر عباس ابرا صاحب جج صاحب ہیں جو پہلے یہاں پہ ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب تھے دہشت گردی عدالت کے جج، اور جب ان کو OSD بنا دیا گیا اور ان کے خلاف باقاعدہ طور پر ایک ڈویژن بینچ نے لکھا اور پھر اس کے بعد سفارش کی گئی کہ ان کو واپس لاہور ہائی کورٹ بھیج دیا جائے، تو یہ پھر طاہر عباس ابرا صاحب پہلے جو ایڈیشنل سیشن جج صاحب تھے، یہ پھر دہشت گردی عدالت کے جج ان کو لگا دیا گیا۔ ان کی جگہ پر پھر افضل مجوکا صاحب کو ایڈیشنل سیشن جج بنایا گیا۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو بڑی اہم ایک تفصیل پیش کی گئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ جو ایک اہم ادارہ ہے اس کی جانب سے جو رپورٹ پیش کی گئی ہے اس کے مطابق جو پاکستان تحریک انصاف چونکہ انتخابات جیتی ہوئی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کے انتخاب جیتنے کے باوجود ان کو سیٹیں نہ ملی۔ اب یہ رپورٹ ہے اور یہ پتن جو ایک ادارہ ہے جو کریڈیبلٹی کو دیکھتا ہے انتخابات کی، اس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وی دی ممبرز آف سول سوسائٹی انٹلیکچویلٹی کنونس دیٹ دی پولیٹیکل اسٹیبلٹی وچ از ایبسولیٹلی essential to economic recovery and well-being on the people could only be achieved through honest investigation into the conduct of the general election 2024۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم تمام جو پتن کے ممبران ہیں، ہم سول سوسائٹی اور جو انٹلیکچوئل ایک ہماری سوسائٹی ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی معاشی استحکام یا ملکی استحکام تب تک نہیں آئے گا جب تک 2024 کے جنرل الیکشن کی تفتیش انکوائری نہیں ہوگی۔ Therefore we appeal to the Supreme Court to establish a commission of inquiry headed by sitting justice of the Supreme Court to conduct a thorough investigation into the conduct of the general elections 2024۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے پر انکوائری کرے اور سپریم کورٹ آف پاکستان ایک سٹنگ جج کی سربراہی میں ایک کمیشن بنائے اور وہ کمیشن ان تمام معاملات کو دیکھے۔ The Chief Election Commissioner in particular and members of the Election Commission in general must take full responsibility for failing to conduct the general elections under Article 213 of the Constitution of Pakistan۔ کہ جی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر اس بات کو تسلیم کریں، کنفیشن کریں کہ وہ ناکام ہو گئے ہیں صاف شفاف انتخابات آئین کے مطابق کروانے میں۔ اکارڈنگ ٹو دی آرٹیکل 218 آف دی کانسٹیٹیوشن اینڈ دی الیکشن ایکٹ، دی الیکشن رولز اینڈ اٹس اون اسٹریٹجک پلان ایز ویل ایز اٹس اون گائیڈنگ پرنسپل۔ آئین کے بھی مطابق نہیں انتخابات ہوئے، الیکشن ایکٹ کے بھی مطابق انتخابات نہیں ہوئے، الیکشن رولز کے مطابق بھی نہیں ہوئے، اور which threw the country into an unending chaos۔ We also appeal to all those MPs and MNAs whose Forms 45s are missing to vacate their respective offices till the investigation is completed۔ ہم ان تمام لوگوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جن کے فارم 45 فارم 40 جو ہیں وہ مسنگ ہیں یا فارم 45 کے مطابق وہ نہیں جیتے ہوئے، کہ وہ اپنے آفس یعنی اپنی سیٹیں چھوڑ دیں جب تک انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہوتی۔ یہ پتن کی جانب سے اور اس کے جو سربراہ ہیں سرور باری، انہوں نے یہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کو شیئر کیا ہے سرور باری کو کی اسٹیٹمنٹ کو، کہ مریم نواز کے حلقے PP 159 کے فارم 45 پر امیدواران کے نام ہاتھ سے لکھے گئے ہیں، حالانکہ امیدواروں کے نام فارم 45 پر پرنٹڈ ہوتے ہیں۔ پورے پاکستان میں صرف 2 حلقے ایسے ہیں، ایک NA 130 نواز شریف کا اور دوسرا PP 159 مریم نواز کا، جس میں RO نے فارم 45 پر اپنی سٹیمپ لگائی ہوئی ہے۔ یہ انہوں نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف نے اسٹیٹمنٹ کو جاری کیا ہے، جس میں ان کا فارم 45 کے مطابق ہارے ہوئے کو اپنی سیٹیں چھوڑنے کا بھی مطالبہ کیا ہے، سپریم کورٹ سے بھی مطالبہ کیا گیا۔ اب یہ پتن ہے یا فافن ہے یا یہ جو مختلف آرگنائزیشنز ہیں جو پاکستان میں آتھورائزڈ ہیں، جو انتخابات کی ویلیڈیٹی کو چیک کرتے ہیں، صاف شفافیت کو چیک کرتے ہیں، وہ یہ اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے۔ دوسری جانب کل سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آیا اور آج لاہور ہائی کورٹ الیکشن ٹرائبونل میں سماعت ہوئی۔ سیالکوٹ NA 73 سے لیگی رہنما نوشین افتخار کی کامیابی کے خلاف انتخابی عذرداری پر سماعت ہوئی ہے۔ جسٹس سلطان تنویر احمد صاحب نے، میں نے آپ کو بتایا تھا
کہ صرف وہ 6 ججز جن کو ملک شہزاد صاحب اپوائنٹ کر کے گئے ہیں وہ نہیں، بلکہ جو اس سے پہلے 2 جج کام کر رہے تھے، ایک سرفراز ڈوگر صاحب ملتان میں اور ایک سلطان تنویر صاحب لاہور میں، ان دونوں کو بھی کام سے روک دیا، چونکہ الیکشن کمیشن کے بھی دونوں نوٹیفیکیشنز معطل کر دیا اور لاہور ہائی کورٹ کا نوٹیفیکیشن بھی معطل کر دیا۔ تو آج سماعت ہوئی جسٹس سلطان تنویر صاحب کی عدالت میں، تو انہوں نے کہا جی کہ سپریم کورٹ کے احکامات آگے ہیں، مزید کارروائی آگے نہیں بڑھا سکتے، سپریم کورٹ کے تحریری فیصلے کے بعد معلوم ہوگا کہ کیا انہوں نے تمام ٹرائبونلز معطل کیے ہیں یا کچھ اور ہے، یعنی کہ ہمارا جو پہلے سے ٹرائبونل بنا ہوا ہے کیا ہمیں بھی معطل کیا ہے یا صرف ان 6 کو معطل کیا ہے، جب تک تحریری حکم نامہ نہیں آتا تو ہم یہ کارروائی آگے نہیں بڑھا سکتے۔ اسجد ملی پاکستان تحریک انصاف کی رہنما کی یہ درخواست تھی، ٹرائبونل نے تمام الیکشن درخواستوں پر کارروائی اگست تک ملتوی کر دی۔ جسٹس سلطان تنویر احمد پر مشتمل الیکشن ٹرائبونل نے علی اسجد ملی کی عذرداری پر الیکشن پٹیشن پر سماعت کی اور عدالت نے جو درخواستوں پر سماعت ہے وہ اگست تک ملتوی کر دی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری ذمہ داری چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ پر ہے، اور آپ دعا کریں کہ جو میری جو ان سے ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ درست ثابت ہوں، اور اللہ کرے کہ وہ ملک شہزاد صاحب کے جو آپ دیکھنا یہ ہے کہ وہ امیر بھٹی صاحب کی جو پالیسی ہے اس کو کنٹینیو رکھتی ہیں یا ملک شہزاد صاحب کی۔ ہماری دعا ہے کہ ملک شہزاد صاحب کی جو پالیسی ہے وہ کنٹینیو رہے تاکہ ہمارے عدلیہ کا وقار مزید بلند ہو۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔